बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पर दो चीजें हैं, पेशाब का रुकना और पेशाब का बंद होना। एक पैदाइश का बंद होना और एक निकास का बंद होना, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। जो पेशाब की पैदाइश है वो उजलात के तहत होती है, जो इखराज है वो आसाब के तहत होता है। अगर आसाब और उजलात ठीक अंदाज में काम करते रहें तो कोई रुकावट नहीं आती। हरकत जो होती है वो मैंने बताया था अजलात में होती है, गोश्त में होती है। जब गुर्दों में पेशाब साफ होता है तो हर किसी ने अपने अपने अंदाज से इसे समझाने की कोशिश की है। जदीद किस्म के डायग्राम भी आगे हैं, लेकिन जैसे आदमी कपड़े को ऐसे निचोड़ता है ना, ऐसे ये गुर्दे उससे प्रोसेस करते हैं, गुजारते हैं गंदमंद को बाहर और बाकी को वापस भेज देते हैं। इसको कहते हैं पेशाब बनना। और एक है रुकावट। रुकावट ये है कि पेशाब बन तो रहा है लेकिन किसी गुदूद की वजह से, किसी निज़ाम इखराज की कमजोरी की वजह से वो बाहर नहीं आ रहा। वो गुर्दों में, नेफ्रॉन में रुकता है या मसाने में आके रुकता है। ये है कतरा कतरा पेशाब का आना। इसका मतलब ये है कि गुर्दे पेशाब बना रहे हैं। और ये जो कतरा और जलन के साथ पेशाब है, इसका मतलब कि हुदूद जो हैं वो मतूरम हो चुके हैं, उनमें सोजिश आ चुकी है। अब इसमें गर्मी होती है तो उसमें ढीलापन आ जाता है। ऐसे ही मसाने में, जिसे मसाने का झोल भी कहते हैं, मसाने का कमजोर होना भी कहते हैं, मसाने का ढीलापन भी कह सकते हैं, वो ऐसा होता है कि जब आदमी पेशाब कर लेता है और जितना भी मवाद होता है वो खारिज होता जाता है, तो ये फिर ऐसे जैसे ना किसी चीज को यू रस्सी को खींच कर उसे, जैसे हम इजार बंद बांधते हैं, नाला बांधते हैं, ऐसे ही वो उससे वो रगें उसे ऐसे खींच लेती। फिर वो जो दोबारा भरता है तो फिर मसन ये मसाना है, अब ये रुक गया तो यहां से वो भरता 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 एक खास हद तक पहुंचता है। तो फिर कुछ रगें ऐसी होती है कि उनमें एहसास पैदा होने शुरू होता है कि अब ये भर गया है, अब इसे तुम खाली कर दो। तो ये साथ साथ सारी चीजें चलती हैं। तो जो कतरा कतरा पेशाब आना है, बुनियादी तौर पर यहां न यहां एक हुदूद होता है जिसे गुद्दा कुदामिया या प्रोस्टेट कहते हैं। इसका काम ये होता है कि मसन ये देखें, ये बिलफर्ज खुशियां हैं और ये मसाना है और ये इखराज का रास्ता है। अब यहां आकर यहाँ खुशियों से जो मनी की नाली जाती है वो भी यहाँ जाकर इसमें अटैच होती है, जो पेशाब की नाली मसाने से आती है वो भी यहाँ आकर वो होती है। तो ये जो गुद्दा कुदामिया होता है, इसे आप एक वाल समझ लें, वालों समझ लें, जैसे हम पानी का वाल खोलते हैं और बंद करते हैं ना, ऐसे ही जब आदमी शहवत में होता है तो जो पेशाब वाली नाली होती है वो गुदूद उसे दबा लेता है। और जब आम हालत में वो फिर जो मनी वाली नाली होती है उससे दबा लेता है। ऐसे ये सिलसिला चलता है। तो गर्मी की वजह से जब ये फैल जाए या किसी वजह से अपने हुजम से बड़ा हो जाए या किसी वजह से इसकी जो खास रुकावट की जो क्वालिटी है उसमें फर्क आ जाए, तो फिर ये उससे बंद नहीं करता, उसमें एक गुना गैप रह जाता है। उसी से वो कतरा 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 जलन के साथ, और जलन भी इसी गुद्दे में होती है और यहां से फिर आगे वो नाली तक भी आगे आ जाती है। ये गुद्दी में भी होती है
اسے ہم سوزاک کہتے ہیں. خدا نخواستہ اگر یہاں کوئی ایسی بیماری پیدا ہو جائے. ایک آتشک ہوتا ہے وہ بھی اسی نالی میں ہوتا ہے, وہ آسابی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو جو قطرہ قطرہ پیشاب آنا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر گرمی بہت زیادہ ہے. اسے شربت بزوری دیں, کاسنی دیں, اسے آپ الائچی کا شربت دیں, اسے دلیا بنا کر کھلائیں, اس سے جو ٹھنڈی چیزیں ہیں یہ آپ اسے استعمال دیں, گلقند کھلائیں, اسے کیلے کا جوس پلائیں, اسے ملک شیک بنا کر پلائیں, وغیرہ وغیرہ یہ چیزیں. اور اگر بن نہیں رہا تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ اسے انڈے کھلائیں, یعنی اصلاتی چیزیں کھلائیں, تاکہ جو گردے ہیں ان میں جان آئے, وہ دوبارہ سے کام کرنا شروع کر دیں. جی آگے کسی کا سوال؟ جی ہے کوئی سوال؟ السلام علیکم سر, فضل رحمان. جی فضل الرحمان صاحب. سر جی آپ سے اجازت لینی تھی. جو آپ کا یوٹیوب کا چینل ہے جہاں پہ آپ اسباق جو ہے اپلوڈ کرتے ہیں, وہ میں جی اپنے جو دوست ہیں جو سیکھنے کا یا طب سیکھنے کا یا عملیات سیکھنے کا شوق رکھتے ہیں ان کو شیئر کر سکتا ہوں, کیونکہ آپ بالکل کر فیس لیتے سکتے. ہیں نا. نہیں دیکھیں, بات فیس جو میں لیتا ہوں نا وہ اس انداز کی لیتا ہوں. اب جو آج میں نے سبق پڑھا دیا نا, اس کا جو تسلسل ہے اور جو چیز ہے نا, یہ جو یوٹیوب دیکھے گا نا اس کو یہ فوکس اور یہ توجہ نہیں ملے گی. یہ میں آپ کو ویسے ایک بات بتا رہا ہوں. یوٹیوب پہ اسے اپلوڈ کرنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ وہ ایک محفوظ ہو جائے اور افادہ عامہ کے لیے وہاں پر یہ موجود رہے. ٹھیک ہے نا, اس میں کسی قسم کی کوئی ممانعت نہیں ہے, بلکہ جتنا ہو سکے اسے شیئر کریں اور لوگ دیکھیں. بھائی کسی کا بھی کوئی فائدہ ہو جاتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے لیے ہو سکتا ہے ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہو جائے, اس کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کا سبب بن جائے. جی آگے کوئی؟ جی میرا ایک اور سوال ہے فضل رحمان ہوں سر. جی جو ترفلا ہم نے لینا ہے, وہ آپ نے پرسوں نسخہ بتایا تھا ترفلے کا, اس میں جو اس کی گانٹھیں ہیں مطلب ان کی جو. بھائی جتنی پیسی جا سکتی ہیں انہیں پیس لو. یہ سر وہ اس پرانے طرح ہوتا ہے کہ وہ نا مروڑ پیدا کرتی ہیں, ہریڑ کی جو گٹک ہوتی ہے نا یہ وہ مروڑ باتیں پیدا یہ کرتی او بھائی یہ باتیں ہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ باتیں ہوتی ہے. پرانے لوگ یہ کر لو, فلاں کر لو, اس کی گیٹ کے صاف کر لو, یہ کچلے کا پتا نکال دو, یہ کر لو, وہ کر لو. یہ کتابوں کی حد تک بہتر ہوتا ہے, ویسے کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہو گیا؟ نہیں سر, میرا ازمودہ ہے, میں نے نا ایک بار بنوایا تھا تو اس نے نا غلطی کے ساتھ پیس دیا تھا, تو یہ شکایت آنی شروع ہو گئی تھی مروڑ کی. بھائی اس کا میں آپ کو بتاؤں, وہ اس وجہ سے نہیں ہے, بلکہ مقدار خوراک کی کمی بیشی کی وجہ سے یہ کام ہوتا ہے. اگر آپ عام طور پہ ویسے بھی آپ ایک خاص مقدار سے زیادہ دیکھیں, جو میں نے آپ کو یہ بتایا تھا نا فولاد پتری کے بارے میں, یہ کچھ نہیں کہتا. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ جب بھی کوئی چیز زیادہ مقدار میں زیادہ دنوں تک استعمال کی جائے تو ہمیشہ اس کی مقدار تھوڑی رکھتے ہیں. ایک دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کے جسم میں فولاد کی بہت زیادہ کمی تھی, آپ کو محسوس نہیں ہوا. لیکن اگر کسی کے اندر فولاد کی کمی نہ ہو اور غذا اچھی ہو تو اس کے لیے یہ پریشانی کا سبب بنتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ وہ جو مروڑ پیدا ہوا تھا وہ آپ دوبارہ سے یہ تجربہ کر لیں, وہ اس بنیاد پہ نہیں کہ آپ نے گٹکوں کے ساتھ دیا تھا, اس بنیاد پہ کہ اس کی خوراک ان کی بنیاد پہ زیادہ تھی. ٹھیک ہے, اگر کوئی ایسی اچھا, چیز ہوتی ہے تو بجائے اس کے کہ آپ اس کو مدبر کرنے کے چکر میں رہیں, اسے کرنے کے لیے اس کی غذا کو, اس کی خوراک کو کم کر دیں, آپ کو فوائد وہی ملیں گے. کیونکہ میں اپنے مطلب پہ نا اس کو ترفلے کو نا بال سفیدوں والوں کو نا استعمال کرواتا ہوں, جو ان کے عمر سے پہلے ہاں بال بالکل سفید ہونے شروع ہو جاتے ہیں. بالکل, یہ اعصاب کی وجہ سے ہوتا ہے, اعصابیت کی وجہ سے ہوتا ہے. اور جب دوبارہ سے وہ چیز پوری ہو جائے تو بال دوبارہ سے کالے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ان کی کوئی مدت ہے تقریباً کتنا عرصہ کھلانا چاہیے اس کو؟ یہ مدت نہیں ہوتی, بنیادی طور پہ یہ ہوتا ہے کہ جس کمی کی وجہ سے کوئی چیز, کوئی علامت پیدا ہو رہی ہے, اگر اس کی مقدار کم ہے
تو وہ جلدی ٹھیک ہو جائے گا. اگر اس کی مقدار زیادہ، مثلا کیلشیم اور اس میں فولادی زیادہ ہوتا ہے نا، اگر وہ اس کے ساتھ مناسب انداز میں غذا اور خوراک بھی اسی قسم کی استعمال کرے گا تو وہ جلدی جو ہے نا کر لے گا. اور اگر وہ کہے گا کہ یار یہ حکیم جو مجھے دوا دے رہا ہے نا یہ خود ہی کھا لے اور مجھے ایصال ثواب کر دے، تو اسے زیادہ دن دینا پڑے گا. کوئی بھی جو چیز ہوتی ہے نا وہ اس بنیاد پہ ہوتی ہے کہ اس سے کتنی ضرورت ہے. اور یہی جو ہے نا طبیب کا کمال ہوتا ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ اسے کتنی مقدار میں کتنے عرصے تک یہ چیز دینی چاہیے. جب ہم ان چیزوں پر غور کرتے ہیں تو پھر ہم اسے بتا سکتے ہیں تجھے 10 دن کی ہے، تو اسے مہینے کی ہے، 2 مہینے کی، جتنی بھی ضرورت ہے وہ پھر ہم تعین کر سکتے ہیں. ہم عملیات میں بھی اور نسخوں میں بھی بس ایک اندازہ، ٹھیک ہے یار 10 دن کھا لے، وہی ابھی وہ 10 دن اور کھا لے، یعنی ایک اندھے کی لاٹھی ہے. یقینی صورتحال ایسے پیدا ہوتی ہے کہ جب مناسب تجربہ ہوتا ہے، انسان کی ضرورت کو اس کے اندازے کے مطابق حکیم کا تجربہ اور مریض کی ضرورت جب یہ دونوں میچ کر جائیں تو مریض مقررہ وقت میں انشاءاللہ ٹھیک. کچرا کو مدبر کرتے ہیں، شنگرف کو کرتے ہیں، سینکھیا کو کرتے ہیں، رس کپور، دار چکن اور بے شمار چیزیں ہیں. آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ اگر ہم نے شنگرف مدبر کر لی، کچلا سینکھیا ہم نے مدبر کر لیا، اس کا کشتہ کر لیا، اسے ساری چیز کر لی، اگر مقررہ مقدار سے زیادہ کھائیں گے کیا وہ آدمی مرے گا نہیں؟ کیوں بھائی؟ مرے گا، بالکل مرے گا. تو پھر اس کا مدبر کرنے کا کیا فائدہ ہوا؟ لاڑ چوچ لے ہے نا، وہ اس وجہ سے نہیں کہ وہ سینکھیا سے مرا ہے، اس وجہ سے کہ جتنی اسے مقدار درکار تھی اس سے زائد اس نے کھائی ہے تو اس کے ریئیکشن ہوا ہے. اگر آپ سینکھیا ہے، کچلا ہے، نیلا طوطا ہے، کوئی بھی چیز ہے، رس کپور، دار چکنا، حتیٰ کہ سائنائڈ تک جو ہے نا آپ استعمال کروا لیں، اس کی مقدار اتنی قلیل رکھیں کہ وہ انسانی جسم کو مغلوب نہ کر لے، تو آپ کو کسی مدبر کرنے کی کسی چیز کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. بات سمجھے کچھ میری؟ ہم لوگ نا کتابوں میں پڑھتے ہیں کلی کو مدبر کر لو، اس کا کشتہ کر لو، یہ اس کو ہڑتال ورکیا کو اتنی آنچیں دے لو، اس کو وہ کر لو، اس کو وہ کر لو. دیکھیں ایک بات یاد رکھیں کہ کسی بھی طریقے سے کوئی چیز اگر ہم استعمال کرتے ہیں، ہمارا جسم اسے اگر قبول کرتا ہے تو ہمیں کسی جھنجٹ میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے. صرف اس کی مقدار اور اس کا طریقہ اور تجربہ اتنا ہونا چاہیے کہ یہ اسے نقصان نہیں دے سکتی. ٹھیک ہو گیا؟ اگر ایک چیز ہے وہ مدبر بھی کر لی، وہ گھی میں بھی اور دودھ میں بھی اس کا جو ہے نا پٹھے دے لی، اس میں آگ بھی دے لی، ساری چیز دے لی، پھر بھی کہتے یار اس کی صرف اتنی مقدار دینی، اس سے زائد نہیں دینا. یہ پھر ٹشا نہیں ہوئے نا اتنا لمبا چوڑا، اس سے کم مقدار میں بغیر کسی اس کے دے دو وہ بھی کام کرے گا. یہ ایک نا خاص نقطہ ہے. جن لوگوں کی کتابیں ہم پڑھتے ہیں ان کے زمانے میں اس کا طریقہ کچھ تھا ہی نہیں. جب ہمارے پاس پیوریفائی ہوتے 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 اب وہ چیز آ گئی ہے، ہمیں پتہ ہے کہ سینکھیا ایک آدمی کو کتنی مقدار میں کام دے سکتا ہے. جب ہمیں یہ ادراک ہو گیا، یہ راس مل گیا، تو اب ہمیں کچرا یا سینکھیا کو مارنے کی، اسے کسی بھی چیز میں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک. اب بات ہو رہی تھی کشتے کی. کشتہ بنیادی طور پر مارنے کو کہتے ہیں، قتل کرنے کو کہتے ہیں. یعنی اگر ہم سیدھا اس کو یعنی کچلے کو اگر ایسے کھائیں گے تو وہ تو ہضم نہیں ہوگا. جیسے پیتل ہے، تانبا ہے، لوہا ہے، یہ ہمارے جسم میں براہ راست ہضم نہیں ہوگا، جسم ہمارے انہیں قبول نہیں کرے گا. ہم نے ان چیزوں کو اس انداز میں پیسنا ہے، باریک کرنا ہے کہ انہیں ہمارا جسم قبول کر لے.
वो किसी भी अंदाज में, वो आग देकर हो, वो रगड़ कर हो, वो ठंडे पानी में डालकर हो, वो किसी भी तरीके से हो, ऐसा हो कि हमारा हाशमा उन्हें कबूल कर ले, तो बस इसी के कुश्ता कहते। अब जैसे हड़ताल वर्किया है, इससे वैसे ही पीसरो बिल्कुल काम करती है। सेंखिया है, शंगरफ है, दार चिकना है, रस कपूर है, यही ज्यादा मशहूर चीजें हैं ना जो जहरीली हैं। तो आप इन्हें अगर इतना बारीक खल कर लेते हैं कि वो बिल्कुल ऐसा हो जाए कि वो जसब होना शुरू हो जाए, तो आपको किसी पुश्ते की जरूरत नहीं, आप ऐसे इस्तेमाल करें। जी, आगे किसी का है कुछ? हजरत एक और सवाल, इस्माइल जबीउल्लाह। हजरत जी जी दस्त लगने की वजह से ये सब बोल दिए हजरत, इसके बावजूद दस्त रुक रहे नहीं। भाई, देखें, मैंने आप लोगों को एक बात की है कि आप ये चीज देखें कि आप जिसे वो इसबगोल दे रहे हैं, ठीक है ना, जी ये अगर जी खुदी होते तो रुक जाते। ये भी तो हो जी सकता है वो आसाबी जो है ना दस्त हो। देखे, दस्तों में और मरोड़न में फर्क है। जो जी आसाबी होते हैं उनका पता ही नहीं चलता कब शलवार खत्म हो, वो खराब हो गई है, बगैर बताए जो है ना, बगैर परमिशन के वो काम डाल देते हैं। और जो पेचस होते हैं, वो गुद्दी होते हैं, उनमें जो आते हैं उनमें सोजिश होती है, हाजत होती है, लेकिन आता कुछ नहीं है, बस ऐसे ही जोरदार लगा के बिल्कुल आदमी हलकान हो जाता है। तो आप सबसे पहले ये चीज देखें, ये मत देखें कि वो जो है ना बार बार वॉशरूम जा रहा, आप ये देखें कि वो है क्या। जी अगर वो गुद्दी होते, गर्मी के होते, तो लामहाला इस सब गोल से उन्हें फायदा होना है। और अगर वो आसाबी हुए, जैसे कि आजकल तरबूज है, खरबूजा है, कोई खीरा है, ककड़ी है, या ऐसी जो चीजें हैं, अगर उनके ऊपर खा के ऊपर पानी पी लेंगे तो वो तो हैजा लगेगा, आसाबी होगा वो। तो आप सबसे पहले, ये बात नहीं है कि आपने क्या दिया, आप ये देखें कि उस मरीज को जरूरत किस चीज की है। जी अगर आपकी तशखीस ठीक नहीं है, तो फिर तो मेरा ख्याल है कि मरीज और दवा के बजाय आपको अपनी महारत पर और अपने तजर्बे पर गौर फिक्र करना चाहिए। जी, आगे जी कोई? जज़ाकल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम जाहिद अब्बास। वालेकुम सलाम जी, जाहिद साहब। सादे मोहतरम, जब नब्ज देखते हैं ना सारी एक में, हाँ, बोले बोले, आप बोले। ये मतलब पहले पूरे पे भी महसूस हो रही होती है, फिर दूसरे पे भी थोड़ा दबाएं तो तीनों पे इस तरह मतलब वो एक सी महसूस होती है, नहीं देखे, नरम पकड़े। नहीं, उसमें ऐसा है, ये देखें, ये जो कलाई है ना, ये जो हड्डी है, जी यहाँ जी इस हड्डी के बाद जो ये यहाँ ये खड़ा आता है, ये नीची जगह आती है, एक उंगली आप यहाँ रखेंगे, ठीक हो गया, ये जी, शहादत वाले ऐसे, उधर। ठीक हो गया। अब इन्हें सबसे पहले बिल्कुल आहिस्ता से रखें, फिर ये देखें कि किस किस उंगली पर वो चीज महसूस हो रही है। एक पर है, दो पर है, सब पर है, ठीक है। उसके बाद फिर आहिस्ता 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 इसे दबाएं, और इतना दबाएं कि उसका गला घोट दें। फिर देखें कि वो कहां कहां बोलती है, क्योंकि जो आदमी रियाह रीह का मरीज होता है, गैस का मरीज होता है, उसमें ये चीज होती है। वो देखता है ओ ये तो भरी चल रही है, फिर जैसे ही दबाते हैं वो आराम से दब जाती है। आसाबी मरीज भी ऐसे ही होते हैं, वो ऐसे दिखती है, लेकिन जैसे ही दबाते हैं वो बिल्कुल वो पानी के पैप की तरह दब जाती है। तो उसमें ये है कि आपने इन चीजों को, आप सबसे पहले एक कापी ले, कापी पर निशान लगाए, और फिर हमने एक चार्ट दिया हुआ है, और मैं देखता हूं अगर वो हुआ तो मैं उसमें वो कर दूंगा। उसमें कुछ चीजें हैं। एक है लिमस। लिमस ये कह सकते हैं, छूने से वो गर्म महसूस होती है, ठंडी महसूस होती है, सख्त महसूस होती है, एक। दूसरा है कवाम। कवाम का मतलब ये है कि जो चीज है वो पतली है, बारीक है, उसमें हवा है, उसमें पानी है, खाली है, कैसी है, उसे हम कवाम कह सकते हैं। एक गर्म भी महसूस हो जाती है, ठंडी भी महसूस हो जाती है, सख्त भी महसूस हो जाती है, बस ये तीन चीजें हैं।
अब ये देखना है कि वो कहाँ कहाँ तक है। अब गर्मी जो है ना किसी भी चीज को फैला देती है। जब गुद्दी उछलाती होगी तो वो यहां से लेकर बाद दफा 4 उंगली 5 उंगलियों तक भी जाएगी, बिल्कुल वो बारीक होगी और सांप की तरह चल रही होगी, धड़ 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 धड़। तो दूसरी बात यह है कि आप वो नक्शा बना लें, उसे बार बार परखें और फिर उसमें लिखें कि आपको जो चीज मतलब है, आप कारूरा देखें, उसकी जबान का जायका देखें, उसकी आंखों का हाथों का मायना करें, सारी चीज करें, फिर उनसे तताबुक पैदा करें कि कौन सी चीज किससे मैच कर रही है। तो ये चीज मुश्किल नहीं है, लेकिन जब तक समझ में नहीं आती मुश्किल ही मुश्किल है। तो इसमें आपको जो है ना बहुत कुछ, मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा किसी दिन। अब जो है ना आज मैंने नवस का भी वीडियो जो है ना वो अपलोड की है, वो आप जरूर देख लें। तो मैं फिर ये 5-7 जगह ऐसी हैं कि जैसे यहाँ है, ये है, रान है और ये पिंडली है और यहाँ पर जो नब्जें देखी जाती है, इस पर मैं इंशाल्लाह एक दिन मुस्तकिल तौर पर दस्त दूंगा और वहां पर फिर इस बारे में आप सवाल कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि मैं किसी सॉफ्टवेयर पर, एक तो वक्त की बहुत किल्लत होती है, तो मैं फिर उस पे ना वो नक्शे ऐसे बना दूं कि उछलाती है ये कितनी उस पे चलेगी, कितनी मोटी है, कितनी बारीक है, वो फिर उस पे जो है ना उसकी लहर, जैसे अस्पतालों में उस पे वो चलती है ना स्क्रीन पर, वो टू टू करती है, उस पे चलती है। ऐसे ही मैं भी कोशिश करूंगा कि आपको कोई ऐसा ग्राफ बना दूं ताकि वो समझने में आसानी रहे। जी आगे भाई। अगर कोई नहीं है तो मैं सवाल करूँ। इस्माइल ज़बीउल्लाह। चले आप कर लें। हज़रत सादा जो मतलब बिजली के जो सिलसिले माजून होती है इसका क्या? देखें, जो जवारिशात होती है ना ये उजलाती होती है। जो माजूनात होती हैं उमूमी तौर पर ये खुद्दी होती है। और मुरब्बाजात और ऐसी जो चीजें होती है ये आसाबी होती हैं। इनमें जायका जिस अंदाज का होगा उसी अंदाज की वो होगी। तो माजून जो होती है ना, इसमें बुनियादी तौर पर शहद का इस्तेमाल होता है और काली मिर्च भी डलती हैं, सुंड भी डलती है, कुछ ऐसी चीजें डलती हैं। तो ये ज्यादातर इनका मिजाज खुद ही होता है। त्रिफलात रह गए हैं सर। फिर फला बुनियादी तौर पर ये उछलाती होता है, जिस्म की जो फासिल रतूबात होती है उन्हें खुश्क करता है। अगर किसी में मौजूद हो, अगर ना हो, पहले ही वो खुश्क मिजाज है, तो ये तिरफला जो है फिर उसके अंदर कब्ज भी पैदा कर देगा, बवासीर की भी कैफियत हो जाएगी। और अगर फिर भी ना छोड़ा और मुनासिब ग़िज़ा इस्तेमाल ना की तो फिर ये नाखून मोटे होना शुरू हो जाएंगे। ठीक है ना। जिस्म में यानी यूं लगा ले कि फौलाद की जब कसरत होती है तो नाखून मोटे हो जाते हैं, बवासीर की कैफियत हो जाती है, हाथ पांव फटना शुरू हो जाते हैं। तो कोई भी जो चीज है ना, चाहे हकीमों ने कुछ भी, मैंने एक किताब पढ़ी थी उसमें मेरा ख्याल है 51-52 सफ़े इसके हरीर के जो है ना फजाइल में लिखे गए थे। हम भी बड़े ये हो जाएगा वो। बाद में पता चला है कि जब हकीम का कोई मूड आ जाता तो वो सारी दुनिया जहान की चीजें एक में ही जो है ना वो चिपका देता। और बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि उन पे लिखा ही नहीं गया, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं। असल में तरफला जो है ये वेदक का बेहतरीन हथियार है और ये इस्तेमाल भी ज्यादा हिंदुस्तान में ही हुआ है, यहाँ का मकामी फल है। तो ये बात है।